The Loch Ness Monster, the Abominable Snowman, Bigfoot, move over. Mothman is here. A creature people describe as a giant moth with glowing red eyes. Thousands of people have claimed to see this creature, all in this one small town. Mothman has actually become so famous there that every year they throw a Mothman festival. So my friends and I are gonna go to that festival and we're gonna actually see if there's enough evidence to prove that Mothman could be real. Fusions of animals and humans. Sworn to see a Mothman type creature. There's things out there that we don't understand. You hear weird. Film. Holy shit. I can tell you, अजीज़ दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों मॉथमैन इस सदी की सबसे पुरइसरार मखलूक में से एक है जो साइंसी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पेश करदा किसी भी वजाहत में फिट होने से सख्ती से इनकार करता है। ये अपनी लाल आंखों की वजह से मशहूर है जो शहवत अंगेज़ है, यानी जो इसकी आंखों में देखता है वो इसी को देखता रह जाता है। 100 से ज़्यादा ऐनी शाहिदीन ने इस अजीबोगरीब मखलूक को देखने की इत्तला पुलिस को दी। Point Pleasant, uncovering the legend behind the Mothman. The creature is recognizable to most of us between the black wings and the beady red eyes. Brittany Sayers says her grandfather was one of the National Guardsmen that initially saw Mothman at the TNT area. Mothman was famously seen near or on the Silver Bridge right before the collapse in 1967. But regardless of if Mothman is a hero or a villain, his popularity has expanded around the world. ये बज़ाहिर दिखने में आधा इंसान और आधा चमगादड़ जैसा कोई जानदार लगता था, जिसने 2 साल से ज़्यादा अरसे तक रियासत मगरबी वर्जीनिया में खौफो हिरास फैला रखा था। ये 1967 में बगैर कोई सुराग छोड़े गायब हो गया। बाकायदा अखबारों में इसकी खबरें आना शुरू हो गई थी, जिनको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। 1966 और 1967 में मगरबी वर्जीनिया में एक बहुत बड़े परों वाली मखलूक को देखा गया जिसे इंसानी अकल तस्लीम करने से कासिर थी। ये अचानक अंधेरे से नमूदार हुई। इसकी बड़ी गोल सुर्ख आंखें थीं जो अंधेरे में हिप्नोटिक असर के साथ चमकती थीं। इस मखलूक की शक्ल एक आदमी की तरह थी, लेकिन तकरीबन 7 फुट कद की थी, जो मर्दों में सबसे ज़्यादा लंबा कद था। इसका कोई काबिल शनाख्त सर नहीं था और इसकी आंखें बराह रास्त इसके कंधों पर बैठी हुई थी और दिखने में ऐसा लगता था जैसे बड़े परों को जोड़कर इसके जिस्म के पिछले हिस्से के करीब लगा दिया गया हो। जब ये अपने परों को खोलता था तो इसके परों का दुरानिया तकरीबन 12 फुट यानी 3.6 मीटर हो जाता था। ऐनी शाहिदीन बताते हैं कि इस दरिंदे ने चूहे की तरह चीखने की आवाज़ें निकाले। ये मखलूक भूरे रंग की थी, मजबूत इंसानी टांगों पर चलती थी और ये इंतहाई ताकतवर दिखती थी क्योंकि इसने अपने पंजे से लोहे के बारी दरवाजे उठा लिए और 90 मील फी घंटा यानी 145 किलोमीटर फी घंटा से ज़्यादा की रफ्तार से हरकत की। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक जिन्होंने एक कार में इससे फरार होने की कोशिश की, ये इनके ऊपर यकसा ऊंचाई पर मंडला रहा था। प्रेस ने इसे पहली रात से मोथमैन का नाम दिया और इसका ये नाम मशहूर हो गया। इसकी चमकती हुई आंखों में मफलूज करने वाला असर मौजूद था। कुछ लोग जिन्होंने इस मखलूक को देखा उनमें ज़्यादातर औरतें थीं और वो माहवारी की हालत से होकर आ चुकी थी। कुछ ने कहा कि ये एक बहुत बड़ा परिंदा है, जबकि दूसरों ने इसे एक बहुत बड़ा चमगादड़ कहा क्योंकि इसके पंख और चिकनी जिल्द नहीं थी। एक चीज़ जो तमाम वजाहत देने वाले लोगों में मुश्तरक है वो ये है कि चमकती हुई आंखें जो 2.5 इंच तक चौड़ी थीं और इनमें मफलूज करने वाला असर मौजूद था। ये मगरबी वर्जीनिया में कई बार देखा गया था, जिसकी वजह से एक किस्म की खौफो हिरास फैल गई थी, हालांकि कभी किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। 1966 के अवाखिर में एक हफ्ते में ओहायो और पेंसिल्वेनिया में अजीबो गरीब लंबे परिंदों की मोथमैन से मुशाहबत की इतलात मौसूल हुई।
چونکہ اس وقت پریس اس عجیب و غریب مخلوق کے بارے میں خبروں سے بھرا ہوا تھا، اس لیے یہ کہنا مشکل ہے کہ آیا یہ واقعی دکھتے بھی تھے یا یہ محض بڑے پیمانے پر افواہوں کی بوچھاڑ تھی۔ لیکن ایک چیز جس نے اس مخلوق کو مزید پر اسرار بنا دیا وہ یہ تھی، جان کیل اپنی کتاب دا موتھ مین پروفیسیز میں بیان کرتا ہے کہ جن لوگوں نے بھی موتھ مین کو دیکھا انہوں نے 7 UFO بھی دیکھے۔ جنہوں نے ان کو دیکھا وہ کہتے ہیں کہ ان کے رابطے شاید اس UFO سے ہو رہے تھے، کیونکہ انہیں بار بار ایسا سنائی دیتا تھا جیسے ان میں کسی تنازع پر گہما گہمی ہو رہی ہو، جسے کچھ لوگ زور سے چیخ یا مسخ شدہ شور کہتے ہیں۔ مگر بھی ورجینیا میں بہت سے گواہوں نے بتایا کہ شور ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بہت تیزی سے ریکارڈنگ چلا رہا ہو۔ یہ مخلوق آج بھی ایک معمہ بنی ہوئی ہے، کیونکہ بایولوجیکلی ایسا وجود ممکن ہی نہیں، کیونکہ یہ وجود اڑنے کے لیے بہت بڑا ہے۔ دوسری طرف اس نے واقعی اس طرح سے اپنے پروں کا استعمال نہیں کیا۔ عینی شاہدین کے مطابق اس نے ہیلی کاپٹر کی طرح پرواز کی، یعنی ہوا میں ایک جگہ بھی رکا رہا۔ 1877 اور 1880 کے درمیان نیو یارک کے بروکلن میں اڑتی ہوئی مخلوقات کو دیکھا گیا، جو ایک قسم کے پرندے نہیں تھے بلکہ کچھ پروں والے کالے رنگ کی مخلوق تھے۔ 1963 میں انگلستان کے کینٹ میں انسانی سائز کا چمگادڑ دیکھا گیا۔ 1969 میں ویتنام کے شہر دانانگ کے قریب چمگادڑ کے پروں والی پرندے کی صورت میں عورت نمودار ہوئی۔ 1971 میں سویڈن میں گواہوں نے ایک بڑی اڑنے والی مخلوق کو دیکھا۔ 1973 میں میری لینڈ میں نام نہاد چھوٹے گیسٹرز یعنی رات کی مخلوق جو آدھے پرندے آدھے رینگنے والے اور بالوں سے ڈھکے ہوئے تھے، ان کے بے شمار نظارے دیکھے گئے۔ لوگوں کی کل تعداد جنہوں نے اس پروں والی مخلوق کو دیکھا ہے، جیسا کہ کیل اسے کہتے ہیں، ان کی تعداد 100 سے زیادہ تھی۔ 1975 میں ٹیکساس میں ایک اور موتھ مین کی طرح نظر آیا، لیکن اس کی دستاویز نہیں کی گئی۔ 2001 میں کتاب دی موتھ مین پروفیسیز پر ایک فلم بھی بنائی گئی، لیکن اس مخلوق نے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا اور یہ مخلوق آج بھی ایک مسٹری ہی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔